FIA यानी फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के 20 पोस्टों रावतरी दी द सुपरिटेंडेंट BPS 16 और लास्ट डेट यदि 31 अगस्त 2026 यानी 3 रोज़े वर्तपाती दी आओ प NCCI यानी नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी पाही के 351 पोस्टों दी और दागे द अप्लाई लास्ट डेट यदि आगा 7 सितंबर दे यानी 10 रोज़े वर्तपाती दी खुद आखिरी वरज़ी ता इंतज़ार माँ का दनन ना अप्लाई शुरू का और कचर त गवाड़े कि दीदी पारा भाई अप्लाई संग कौमा टेस्ट पर संग पास कौमा नुदा वीडियो उस्ताद पारा दा वीडियो आखिर पूरे वावरा स्किप कवाए माँ कने ब्यावा कंफ्यूज हुए राजू अवाल द NCCI जाब दे पारा पदे 351 पोस्टों के द सब इंस्पेक्टर वाला पोस्ट हमस्ता द असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर वाला पोस्टों हमस्ता पके पदे के द स्टेनोटाइपिस्ट वाला हमस्ता पदे के द UDC वाला पोस्टों हमस्ता और पदे के द कांस्टेबल 174 पोस्टों दी पदे के द ड्राइवर तकरीबन 64 पोस्टों दी कांस्टेबल ड्राइवर उस राजो अवाल कांस्टेबल वाला दर तखयमा कचर तक किता में ट्रक पास कड़ी हुई कहा पर साइंस में कप आर्ट्स की विनुत दे पारा एलिजिबल ये तो अप्लाई कवले है खुस्ता बजे दे फिजिकल टेस्ट पकेगी पाही किस ताकत से दे आगा पुकार दे 5.6 इंच और द फीमेल दे पारा 5.2 इंच थे और द रंग अस्ता चेस्ट छेदे आगा 33 और एक्सपेंडेड पोजीशन के 34.5 इंच पुकार दे और द फीमेल दे पारा चेस्ट मेजरमेंट निश्ता उस राजू द ड्राइवर दे पारा हम कता चरता में ट्रक पास कड़ी और ता सारा लाइसेंस भी कागा द ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट ला तरफ पता मिला शोवी कदा ट्रैफिक पुलिस तरफ नवी का LTV भी का HTV भी नुता अप्लाई कवले है ख पोस्ट नदी नो ड्राइवर पोस्ट दे पारा ड्राइवर कांस्टेबल पोस्ट दे पारा तासु अप्लाई हो गई उस राजो द सब इंस्पेक्टर पोस्ट पारा पटोले ना ख पोस्ट ना पकी द सब इंस्पेक्टर वाला दी 2 स्टार बादी लगी दली भी और ख पावरफुल जॉब दे अथॉरिटेटिव जॉब दे और दे पारा जे एजुकेशन क्राइटेरिया दगदा चिस्तावा ग्रेजुएशन करी हुई पे कंप्यूटर साइंस के पे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के पे साइबर सिक्योरिटी के या पे सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के या पे इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के या दादी इक्विवेलेंट डिग्री भी चिते क्लेम कवले शेदा इसी तरह अपना काबिल कबूल हुई चिदा सब्जेक्ट मावेली दी नुता दे पारा अप्लाई कवले शे दे टूल जो जबून दे पारा दे उम्र हद जे यानी एज आगा दे 18 साल 59 और 25 साल पूरे दे खुदल तक पके 5 साल एज रिलैक्सेशन हम दे दा हुकूमत तरफ ना यानी कत द देशु कालो हम मिनुते अप्लाई कवले शे नुमुंग वेले शो जे 18 साल 59 30 साल पूरे कसान ची दे पारा अप्लाई कवले शे और दे टेस्ट दे पारा हम फिजिकल टेस्ट हम दे पर फिजिकल टेस्ट के वास्ता हाइट नाप किएगी 5.6 इंच और रनिंग बकवे 1.6 किलोमीटर पर 7 मिनट के दा सड़ो दे पारा और द खजु दे पारा पर 10 मिनट के दा 1.6 किलोमीटर फासला बतवे कवे देना पास द ASI पोस्टों दी असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर आगे दे पारा का सिंपल ता ग्रेजुएशन कड़ी हुई BA दे कड़ी हुई BSc दे कड़ी हुई और अलग दे ढेर तालीम कड़ी हुई नूरम खादा नो त दे पारा एलिजिबल या होता अप्लाई कवले शे दे पारा हम दा क्राइटेरिया दा फिजिकल वाला और रिटर्न टेस्ट तब याज़र आज़म आप आखिर की रिटर्न टेस्ट के बता सो वर्त गोरे पदे के दस टेक्निकल असिस्टेंट पोस्टों दे आगा हम डेढ़ पोस्टों दी 14 ग्रेड दे कदा चा कद कम में यानी हाइट ये कम में या चेस्ट कम में आदि पोस्टों दे पारा अप्लाई हो कई जगह दे कि जस्मानी टेस्ट नहीं था फिजिकल दे कि सिर्फ रिटर्न टेस्ट पर भी और दे पारा हम आह तालीम शर्त कम चे सब इंस्पेक्टर दे पारा दे यानी ग्रेजुएशन विद कंप्यूटर साइंस विद इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या साइबर सिक्योरिटी या इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग या सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग कदा तासु कड़े हुई नो दे पारा पोस्टों दे पारा तासु अप्लाई कवले शे और कता सारा दुमरा तालीम ने भी कंप्यूटर साइंस ता नहीं विले नो कता सिंपल FAFC हम कड़ी हुई नो तदा UDC या द क्लर्क पोस्टों दे पारा ते अप्लाई होगा और कचा ता चार शॉर्ट हैंडम्स दा यूर सरा और सरा टाइपिंग स्पीड में नो स्टेनोटाइपिस्ट पोस्ट पर अप्लाई होके दे पारा हम जस्मानी टेस्ट निश्चय यानी रास्ता कद वड़ू की भी कागट भी तो दे पारा अप्लाई के तो दे पारा एलिजिबल है उस ददी तरीका दर तखमा अप्लाई बसंग कवे तासु बदसु कई चे इंटरनेट तबलाट सही गूगल बकुलाओ कई पर गूगल के बतासु और वली कई कना चे नेशनल पुलिस फाउंडेशन टेस्टिंग एजेंसी TAS नो तासु दवा जो पोर्टल विंडो कुलाओ शी पाए के बता खपल अकाउंट क्रिएट के ब्याबा फार्म दर तराश या फार्म बड़ा के खप इख्तियार सर खपल तस्वीरान में पके लगवे यू चलान फार्म बराश या गबा डाउनलोड के बैंक के बाद 1000 रुपये जमा के और ब्याबा सबमिट के उसता ऑनलाइन अप्लाई वोशवा उस दी पारा बता ब्या तैयारी शुरू के उस राजू दा FIA चिकम 22 पोस्टों ने सपोर्टेंट वाला दा डेढ़ ज़बरदस्ती
ځکه چې په اف آی غوندې ایجنسي وي اداره وي او تا سره د سپورټنټ پوسټ وي نو سپورټنټ خو د سیکشن پلار وي مور په شان دی د ټول ریکارډ به ستا انډر وي ته به د سیکشن مشر یې نو دې دپاره طریقه کار دا دی چې ته به ستا ایج په کار دی تقریبا 33 سال پورې چې په دې نه سوا نه وي او دې دپاره ایلیجیبلټي کرایټیریا دغه دا چې یا خو به تا ماسټر کړی وي یعنی 14 کاله تعلیم باندې مکمل کړی وي او که ستا ماسټر نه وي سمپل ګریجویشن دې کړی وي بی اے بی ایس سی دې کړی وي نو چې بیا ستا 2 کاله ستا ایکسپیرینس وي ایز ایڈمنسټریشن ایڈمنسټریټیو جاب ایکسپیرینس دی وي که هغه پبلک سیکټر وي که پرایویټ سیکټر کې وي اوس راځو اپلای به څنګه کوي اپلای طریقه دغه ده چې فیډرل پبلک سروس کمیشن چې کوم ویب سایټ دی هغې ته به لاړ شئ لکه څنګه چې مخکې ما تاسو ته ویلي وي چې وقتاً فوقتاً تاسو د فیډرل پبلک سروس کمیشن ویب سایټ چې دی هغې وزټ کوئ او تاسو به د مختلفو پوسټونو نه خبرېږئ نو چې کله ته دغه ویب سایټ ته لاړ شئ نو دلته به تا په دې جابونو باندې د اف آی چې کوم سپرنټنډنټ جابونه دي په دې به کلیک کې چې په دې کلیک وکړې تا به یو وینډو کولاو شي هلته به ته خپل اکاؤنټ کریټ کې اکاؤنٹ دی کریٹ کو هغې نه پس پت تا فارم راشي آنلاین هغه فارم به ډکې نوم د پلار نوم ډیټ آف برت کوالیفیکیشن د هر څه ایکسپیرینس په پکې ولیکې تر اخره پورې خپل تصویران به ورکې بیا چې د چلان فارم به ډاونلوډ کې او 600 روپۍ به بینک کې جمع کې نو دا به بیا سبمیټ کې ستا اپلای وشوله اوس د دې ټیسټ تیاری به څنګه کوي دا ټیسټ چې دی د دې سلیبس دوی ورکړی دا سلیبس تاسو په دې ویب سایټ باندې وګورئ ریډ یې کوئ پای کې 2 پارټ دي پارټ 1 کې چې دی انګلیش دی انګلیش کا سنټینس کمپلیشن دی ګرامر دی پکې سینونیم انټونیم دی پکې ووکیبلری دا پارٹ 2 کې چې دی مختلف لاز دي قوانین دي رولز دي پکې لکه 1973 سیول سروس ایکټ دی دا 1973 چې کوم رول اف بزنس دی دا به ورته زده کې دارنګې ته چې د فاینانس چې کوم ایکټ دی هغه به ورته ووایې اکاؤنټینګ به لږ ورته زده کې بیسک ریتمیټک به زده کې او هیومن ریسورس مینجمنټ نه به سوالونه راځي یعنی اسټیبلیشمنټ چې کوم شي ته وایي پبلک ایڈمنسټریشن نو دغه طریقه کار دی چې تاسو ته ما وویل لاست ډیټ ته ګوره انتظار ونه کوئ او بیا هم په دې تیاری دپاره به زه تاسو ته اوږده ویډیو جوړوم ډېره مننه